शरह आदाबुल मुरीदीन में लिखा है कि आप मुद्दत तक बसरा की जामे मस्जिद में मुअतकिफ रहे। बसरा की जामा मस्जिद में भी कई साल तक आपने एहतिकाफ किया और 3 रात दिन के बाद एक दफ़ा इफ्तार करते थे। 3 दिन के बाद एक बार इफ्तार करते थे, यानी 3 दिन का रोज़ा रखते थे। जिस रात आप रोज़ा छोड़ते, लोगों के दरवाज़ों पर भीख मांग कर इफ्तार करते थे। जिस दिन आपको रोज़ा खोलना होता तो आप लोगों के दरवाजे पे जाके भीख मांगते और वो भीख से जो मिलता उससे रोज़ा खोलते। लेकिन जब आपकी शोहरत बढ़ गई और करामा जाहिर होने लगी तो खलकत आप पर टूट पड़ी। जब पता चल गया यार ये भिखारी नहीं है तो वली है, तो पब्लिक टूट पड़ी आप पर। इसलिए आप खल्क से भागकर सफ़र में रहते थे, इसीलिए वहाँ से भागे और सफ़र में रहने लगे, एक जगह नहीं रहने लगे कि पब्लिक टूट पड़ेगी। ख्वाजा अता सलमी ख्वाजा अब्दुल्ला बिन मुबारक के उस्ताद हैं। फरमाते हैं कि ख्वाजा इब्राहिम ने फरमाया कि एक रात मैंने काबा को खाली पाकर तवाफ शुरू किया और हक ताला से दुआ की कि मुझे गुनाहों से महफूज रखे। आवाज़ आई कि सारी खलकत हमसे यही तलब करती है, अगर हम सबको गुनाहों से महफूज रखेंगे तो दरियाए रहमत व गफ़ारी व अफू कहाँ जाएगा। इब्राहिम अदम ने दुआ की कि अल्लाह तू मुझे गुनाहों से बचा ले। आवाज़ आई, अल्लाह ताला ने फरमाया कि सारी खलकत मुझसे यही तलब करती है कि तू हमें गुनाहों से बचा ले। अगर हम सबको गुनाहों से बचा लेंगे, दरियाए गफ़ारी व अफू कहाँ जाएगा। कहा सभी ये चाहते हैं कि हम गुनाहों से हमें बचा लिया जाए। अगर गुनाहों से बचा लिया जाएगा तो फिर मेरी गफ़ारी का क्या होगा। और अफू यानी माफ़ कर देना, किसको माफ़ करूँगा। फिर ख्वाजा इब्राहिम अदम ने अर्ज़ किया अल्लाह मेरे गुनाहों को बख्श दे। आवाज़ आई कि तमाम खलकत के लिए मुझसे मांग, अपने लिए कुछ ना मांग। कहा कि अल्लाह मेरे गुनाहों को बख्श दे कि इब्राहिम मेरी जितनी भी खलकत है ना, क्रिएशन, उसके लिए मांग, अपने लिए मत मांग। क्योंकि दुआ वो अच्छी है जो दूसरों के लिए मांगी जाए। जब काबा शरीफ चले गए, या अल्लाह गुनाहों से महफूज रख मुझे, तो अल्लाह ने फरमाया सभी ये चाहते हैं कि हमें गुनाहों से महफूज रखें। अगर हम सबको गुनाहों से महफूज रखेंगे तो हमारी गफ़ारी का क्या होगा। फिर हम गफ़ार कैसे होंगे। गुनाह बख्शने वाला, गफ़ार मतलब गुनाह बख्शने वाला। फिर मैं गुनाह बख्शने वाला कैसे होगा। कहा ठीक है अल्लाह एक काम कर, गुनाहों से बचा ले। कि अगर सभी ये मांग चाहते हैं कि गुनाहों से बचा ले, अगर गुनाहों से बचा लेंगे तो मेरी गफ़ारी का क्या होगा। बोला अच्छा ठीक है मेरे गुनाह बख्श दे। बोले अगर तुझे दुआ मांगनी है ना तो पूरी क्रिएशन के लिए दुआ मांग, मेरी पूरी खलकत के लिए दुआ मांग, अपने लिए मत मांग। क्योंकि दुआ वो अच्छी है जो औरों के लिए मांगी जाए, अपने लिए नहीं। शेख फरीदुद्दीन अत्तार फरमाते हैं कि ख्वाजा इब्राहिम अदम बल्ख छोड़कर मक्का पहुँचे तो उनका एक छोटा लड़का था। लड़के ने जवान होकर दरियाफ्त किया कि मेरा बाप कहाँ है। उसकी वालदा ने सारा माजरा सुनाया और बताया कि अब वो मक्का में मुकीम है। इब्राहिम अदम का एक बेटा था, जब वो उसे छोड़कर आए थे तो वो 1 साल का था। सारा माजरा सुना दिया कि जब तू 1 साल का था तेरे अब्बा छोड़कर चले गए थे, बादशाह फ़कीर बन गए, तो अभी मक्का में रहते हैं। बोले अच्छा। वो जवान हो गया था 25 साल का। बस बाप की ज़ियारत के लिए वो मक्का पहुंचा। आपने जब उसे देखा पूछा कि तू कौन है। बोले जिसे आप 1 साल का छोड़कर आए थे मैं वो आपका बेटा हूँ। आपने जब उसे देखा तो शफ़क़त पिदरी ने गलबा कर दी, मोहब्बत आ गई बेटे पे। क्या आ गई, सुनने लायक वाक़या दोस्तों, मोहब्बत आ गई बेटे पे। आपने उसे पास बिठाकर पूछा कि तुम किस दीन पर हो। उसने जवाब दिया दीन मोहम्मदी पर हूँ। आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। आप बेटे से इस कदर मेहरबानी के साथ पेश आए कि गैब से आवाज़ आई कि हमारी दोस्ती का दावा करता है, और दिल बेटे के साथ लगा लिया। जैसे ही आवाज़ सुनी आपने अर्ज़ किया कि इलाही जो कुछ मेरे और तेरे दरमियान हिजाब हुआ है उसे उठा ले या फिर मुझे मौत दे दे।
اے اللہ جو تیرے اور میرے بیچ میں حجاب بن گیا، پردہ بن گیا، یا تو اسے اٹھا لے یا مجھے موت دے۔ آپ نے بس یہ دعا بھی کی ہی تھی کہ سامنے بیٹا مرا ہوا پڑا، آپ نے بس یہ دعا بھی کی تھی اور یہ دعا ختم بھی نہیں ہوئی تھی کہ سامنے بیٹا مرا ہوا پڑا، اور آپ کی کوئی اولاد باقی نہ رہی اور نہ آپ نے شادی۔ لیکن شفیق بلخی کے والد ابراہیم بلخی اور بزرگ ہیں جو حضرت خواجہ ابراہیم ادھم کے ہم عصر تھے، ان کا مزار بھی بلخ میں ہے۔ ان کی اولاد اپنے آپ کو خواجہ ابراہیم ادھم سے منسوب کرتی ہے، لیکن اکثر معتبر کتابوں میں یہی لکھا ہے کہ آپ کی کوئی اولاد نہ تھی۔ نقل ہے کہ خواجہ ابراہیم ادھم نے فرمایا کہ 15 سال تک میں نے سختی، مشقت اور محنت جھیلنے کے بعد یہ آواز سنی کہ کن عبدن فاسترحب، میرا بندہ بن اور راحت پا، بحکم فاستقم کما امرتو، جیسا کہ حق تعالیٰ نے کلام پاک میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا ہے کہ ہمارے حکم کے استقامت کے ساتھ پابند ہو جاؤ۔ آخر عمر میں آپ کا تصرف بہت بڑھ گیا تھا، آپ کثرت سے طعام تیار کرا کر غربا مساکین میں تقسیم کراتے تھے، بہت کھانا بناتے تھے اور غریبوں اور مساکین میں تقسیم کراتے تھے۔ شیخ علاؤالدولہ سمنانی چہد مجالس میں فرماتے ہیں کہ سفیان ثوری خواجہ ابراہیم ادھم کے پاس گئے، آپ نے مصلے کے نیچے ہاتھ ڈال کر مٹھی بھر درہم نکالے اور نوکر سے فرمایا کہ 3 من روٹی اور شہد لاؤ۔ خواجہ سفیان ثوری نے کہا ہم صرف 2 آدمی ہیں، اس قدر اسراف کیوں کرتے ہو، اس طرح فالتو خرچہ کیوں کرتے ہو؟ آپ نے فرمایا کھانے کی چیزوں میں اسراف نہیں ہوتا، جو کھانے کی چیزیں اس میں فضول خرچی نہیں، ہم 2 آدمی 2 لقمے کھائیں گے، باقی غریب کھائیں گے۔ اگر زیادہ ہوگا اور لوگ کھائیں گے تو اچھا ہوگا۔ چہل مجالس میں یہ بھی ہے، خواجہ بایزید سے روایت منقول ہے کہ آپ کے پاس کافی سامان تھا اور بے شمار بھیڑ بکریاں تھیں اور آپ بہت خرچ کیا کرتے تھے۔ ایک دن آپ دریائے کنارے بیٹھے اکثر کپڑا سی رہے تھے، ایک شخص نے آ کر سوال کیا کہ بلخ کی سلطنت چھوڑ کر آپ کو کیا حاصل ہوا؟ آپ نے اپنی سوئی دریا میں ڈال دی اور حکم کیا کہ سوئی لاؤ، کہتے ہی ہزاروں سونے کی مچھلیاں، سونے کی سوئیاں لے کر آ گئی۔ آپ نے فرمایا مجھے اپنی لوہے کی سوئی درکار ہے۔ ایک کمزور مچھلی، بوڑھی مچھلی ان کی سوئی لے کر باہر آئی۔ آپ نے اس شخص سے فرمایا کہ یہ ہے کم ترین مرتبہ جو میں نے سلطنت چھوڑ کر کمایا، یعنی بادشاہ چھوڑ کے یہ کمایا، اس سے زیادہ دیکھنے کی طاقت تو نہیں رکھتا، اس سے زیادہ بھی دکھا سکتا ہوں میں تجھ کو، مگر اس سے زیادہ دیکھنے کی تو طاقت نہیں رکھتا۔ آپ کے کمالات و کرامات اس قدر ہیں کہ تحریر میں نہیں آتے۔ شیخ فرید الدین عطار فرماتے ہیں کہ جب آپ کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ گم ہو گئے، معلوم نہیں کہ آپ کی قبر کہاں ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ کا مزار مبارک بغداد میں امام احمد حنبل کے مزار کے متصل ہے۔ بعض کا خیال ہے کہ ملک شام میں حضرت لوط علیہ السلام کے مزار کے پاس ہے۔ نفات الانس میں لکھا ہے کہ آپ کی وفات ملک شام میں ہوئی 161 ہجری اور دوسری روایت کے مطابق 166 ہجری میں ہوئی۔ ایک قول کے مطابق آپ کی وفات یکم شوال 187 ہجری کو ابو عبداللہ خلیفہ سوم کے عہد حکومت میں ہوئی رحمت اللہ تعالی علیہ۔